अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों। चंद एक बातें जो कि 9/11 और दो दिहाइयों पर मुश्तमिल एक ज़्यादतियाँ और जुल्म और बर्बरियत की एक अजीब दास्तान जो कि मुस्लिम उम्मत के ऊपर गुज़र चुकी है, और इनको आज तक इस बात की समझ नहीं आ रही कि इनके साथ हो क्या रहा है। तो इस चीज़ की तरफ एक तवज्जो दिलाने के लिए मेरे दोस्त अहबाब भाई जो मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, हर तरह की स्कूल ऑफ थॉट्स उनको अपनी अपनी एक राय और बड़ी मोतबर राय वो रखते हैं। बात यह है कि स्वीडन के अंदर एक वाक़या पेश आता है कि ईद के रोज़ कुरान पाक नज़र आतिश कर देते हैं। अच्छा, हम लोग पहले पूरी ईद गुजारते हैं, उसके बाद फिर हम जो है ना क्या करते हैं कि हम एक दिन तय करते हैं जुमे का दिन। तो उस दिन पे हमने रैलियाँ शेलियाँ ये वो चीज़ें खैर जो हमने सोची हैं वो जिस तरह एक रस्मन होती हैं वो हम जो है वो आज कर रहे हैं, और उससे पहले भी कुछ किए हैं और वो होती रहेंगी। खैर, इससे पहले भी कई ऐसे वाक़यात गुजर चुके हैं कि जिनको हमने आंखों पर पट्टी बांध कर देखा है, हमने आंखें खोल कर नहीं देखा। शाम का वाक़या आपके सामने है, पूरा मुल्क बर्बाद कर दिया। बेशुमार कुरान पाक नज़र आतिश हुए होंगे, वो नहीं आपको नज़र आए। अच्छा, फिर उसके बाद फ़लस्तीन के अंदर रोज़ आए दिन लोगों के ऊपर जुल्म जबर और अपना कहीं डायरेक्ट मिसाइल हमले रॉकेट हमले ये चीज़ें हो रही हैं। हर मुसलमान घर के अंदर कुरान पाक पढ़ा होता है, वहाँ नहीं चल रहे होंगे। आप लोग किस चीज़ को अहमियत दे रहे हैं? ये किताब जो इन्होंने जलाई है, ये किताब ये कलामुल्लाह है, अल्लाह ताला कुरान पाक की आयत है। उसका मफहूम कुछ इस तरह है कि हमने ये नाजिल किया और हम ही इसके हिफाजत करने वाले हैं। लिहाजा हमारा इस बात पे यकीन है, ईमान है कि अल्लाह ताला की ज़ात हक़ है, सच है, मुसलमान है, और जो कुरान में अल्लाह ताला ने फरमा दिया उसको भी कोई बदल नहीं सकता। आपके साथ क्या हो रहा है, आपको क्या करना चाहिए, आपको ये समझ नहीं आ रही। शाम, चेचनिया, बोस्निया, फ़लस्तीन, कश्मीर, बर्मा और फ़लस्तीन, फिर इस तरह और यानी कि इंडिया के अंदर मुख्तलिफ़ रियासतों में, पाकिस्तान के अपने अंदर फ़िरका वारियत हर जगह तो डिवाइड हो के तो आप लोग बैठे हुए हैं। एक दूसरे की मस्जिदों में हम नमाज़ पढ़ते कोई नहीं है। हमने बात करनी है जी, ये अमेरिका, ये स्वीडन, ये यूरोप, ये वो, ये इनकी मिसालें, हमारे जो पढ़ा लिखा तबका है वो इनकी मिसालें देता है। देखें जी, यूरोप के अंदर ऐसे होता है, वहाँ कानून इस तरह है, वहाँ ये चीज़ें इस तरह हैं, बड़ी बातें यानी कि मिसालें देते हैं। वो क्या, वो इतने महज़ब लोग अगर वो हैं तो ये क्या हरकतें हैं। यूरोप के पास सिवाय पोर्नोग्राफी के अलावा, पोर्न मूवीज़ बनाने के अलावा पूरी दुनिया को देने के लिए कुछ भी नहीं। पूरी दुनिया का गंद यूरोप से अपना फैलना शुरू होता है। ये किस बात की आज़ादियाँ और किस बात की चीज़ें हमें बताते हैं, और इधर आके हमारे यहाँ लॉन्ग मार्च, ये मार्च, औरत मार्च, इस तरह की चीज़ें हो रही होती हैं, हम उसका शिकार होते हैं। हमारे घर के अंदर और हमारे माशरे के अंदर से ख़वातीन जो है ना उस चीज़ का शिकार हो रही होती हैं। हम कहते हैं नहीं यार सही कर रहे हैं, नहीं यार गलत कर रहे हैं। आप मुसलमान हो, ला इलाहा इल्लल्लाह आपने पढ़ा है, इस कलमे के मफहूम के बाद आप अल्लाह ताला से किन चीज़ों के अपना वादा करते हैं? जब आप मुसलमान जो हो रहे हैं, आप मुसलमान होने की कैटेगरी में आ गए, अब आप मुसलमान हैं, तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो पसे पर्दा हमारे साथ की जा रही हैं, हम उसका शिकार हुए जा रहे हैं। अब एक तरफ आपको इस वाक़े के ऊपर इतना वो हम इस चीज़ का रद्द-ए-अमल देंगे, लेकिन जो बातें मैंने आपके सामने रखी कि जैसे शाम पूरा बर्बाद कर दिया, फ़लस्तीन कर रहे हैं, चेचनिया, बोस्निया, बर्मा की जगह नहीं इन्होंने छोड़ी। इंडिया के अंदर ऐसे कई वाक़यात हो गए हैं कि मस्जिदें जला दी हैं। मैं अपने उलमा जो हैं, ख़ास करके उस भैंसे से जो खा खा के जिसकी तोंद इतनी आगे को आई हुई है, जो कि पता नहीं कौन कौन से ऑपरेशन करा के भी स्लिम होने की कोशिश करता है तो उसको स्लिम नहीं उससे हुआ जाता। मौलाना ताहिर अशरफी साहब, उलमा कौंसल के हेड हैं आप, लानत आपके मुंह के ऊपर। और तमाम वो उलमा जो इल्म पास रख के बैठे हुए हैं, और अमल उनका क्या है कि उलमा सू भी उनसे शर्मा जाएं कि इस तरह के आलिम है। लानत तुम सारों के ऊपर, तुम्हारे इल्म पे नहीं, तुम लोगों के ऊपर लानत। जो हालात आज मुसलमान फेस कर रहा है, देख रहा है, वो तुम लोग किस चीज़ के अंदर तुम लोगों ने हमें मुब्तला करके रखा हुआ है। मेहराब और मिंबर से हमें किस चीज़ की सदाएँ देते हो? वाबी, देवबंदी,
یہ قادیانی، یہ فلانا، یہ وہ، اس طرح کی بانٹ اور تفریق کے اندر تم لوگوں نے ہمیں الجھایا ہوا ہے. نہ دین کی بات بتاتے ہو، نہ حالات حاضرہ کے اوپر فی زمانہ اللہ کے کلام کے اندر ہمارے اوپر حکم کیا صادر ہوتا ہے، ہمارے اوپر فرض کیا بنتا ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں. تم بتاتے ہو ہمیں. لعنت تم لوگوں کے اوپر، بے غیرت لوگ ہو تم. پاکستان کے اندر ہر طرح کی ظلم، زیادتیاں اور ہر طرح کی بربریت انتہا کو پہنچ گئی. تم لوگوں نے کیا کیا ہے؟ تمہارا کردار کیا ہے؟ مدرسے کھول کے بیٹھے ہو، حلوے پاڑے ہو. بغیر تو شرم کرو، اس امت کے اوپر رحم کرو. کچھ اس امت کے لیے تو سوچو، اس قوم کے لیے تو سوچو. تمہارا عمل کیا ہے؟ کس چیز کے تم مفتی ہو؟ تم مفتی نہیں ہو، تم مفتے ہو. بے غیرتو، تم مفتے ہو. نہ تم دین کی صحیح بات بتاتے ہو، اور نہ تم کوئی اسلام کے متعلق کوئی ہونے والے واقعات کوئی ایسے ہوں اس کے اوپر روشنی ڈالتے، کیونکہ تمہارے حلوے جلوے لگے ہوئے ہیں. بے غیرتو، لعنتی ہو. تمہیں آج اس بات کے اوپر اور اس سے پہلے جو واقعات گزرے ہیں، مفتی ہو وہ مفتے ہو. تانوں جہاد کا تمہیں فتویٰ دینا چاہیے. تم لوگ بیٹھے ہوئے ہو، کھا رہے ہو، پی رہے ہو، موجے کر رہے ہو. لعنت ٹاڑی شکلاں تے. اور دوسری طرف ہم لوگ ہیں، ہم لوگ ہر چیز کا شکار ہونے کے بعد کہتے ہیں یار نہیں ہم بہت اچھے. کیا اچھے تم لوگ؟ یہ حکمران نہیں اچھے، یہ بہت اچھے حکمران ہیں. ہمارے جس طرح کے اعمال ہیں، ہماری جس طرح کی حرکتیں ہیں، یہ بہت اچھے حکمران ہیں. یہ فرشتے ہیں. جس طرح کی تمہاری حرکتیں ہیں، جس طرح کی ہماری حرکتیں ہیں، یہ فرشتے لوگ ہیں. ہر چیز کا مافیا بن گیا. ڈاکٹر مافیا، وکیل مافیا. اس کے بعد آپ کسی بھی شعبے کے اندر آ جائیں، آپ وابڈا کے ایک ملازم کے ساتھ اپنے معاملات نہیں کر سکتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح حدیث موجود نہیں، رشوت لینے والا رشوت دینے والا دونوں جہنمی ہیں. ہم لیتے بھی ہیں، ہم دیتے بھی ہیں. پولیس مافیا. آپ کسی جگہ چلے جائیں، آپ کوئی ایسا سرکاری محکمہ بتا دیں جہاں بغیر رشوت کے کام ہوتا ہو، تو اس حدیث کی اگر آپ بات کریں تو اس لحاظ سے تو ہم سارے اپنا جہنمی ہو گئے. سرٹیفکیٹ ہمارے پاس جو ہے نا جنت کے ہیں. جب ہم کہیں شعلہ بیانی کسی مولوی کی سنیں تو ہمیں جنت ایسی سناتا ہے، حور ایسی سناتا ہے کہ ہر بندے کا دماغ خراب ہو جاتا ہے کہ نہیں میرے ساتھ ہی ہونا ہے، میں نہیں جانا. 2 نمبری کرنے کے اندر تم لوگوں کو آسکر ایوارڈ ہم لوگوں کو ملنا چاہیے، جس طرح کے ہمارے کام ہیں. گناہ کو گناہ نہیں سمجھتے، جائز کو جائز نہیں سمجھتے، حرام کو حرام نہیں سمجھتے. جو دل آ رہا ہے رگڑی جاؤ، کھائی جاؤ، پیے جاؤ، بس اور کچھ نہیں. نہ تم لوگوں نے مرنا ہے، نہ تمہارا حساب کتاب ہونا ہے، نہ تمہارے لیے کوئی جنت ہے، نہ تمہارے لیے کوئی دوزخ ہے. یہ اسرائیل پاروس جو کہ سلطنت عثمانیہ کا جو ہے وہ ہر لحاظ سے سازشیں کرنے والا ایک کردار تھا نا. اس کے پاس ایک فری میسنز ایک جو تنظیم ہے، جو دنیا کی خفیہ تنظیم ہے، کبھی آپ اس حوالے سے بھی پڑھیں. ان کا 3 دنیا کی جو ہے نا بنیادی بڑی جنگ عظیم کروانے کا مقصد ہے. 2 ہو گئی، تیسری کروانی. اور انہوں نے کیا کرنا ہے؟ انہوں نے مذہب، یہ جو مذہب ہے، ریلیجن ہے، اس کو ختم کر دینا ہے. اور انہوں نے کافی حد تک کر دی ہے. ہمارے بڑے سے لوگ انٹلیکچوئل اٹھ کے کہتے ہیں نہیں وہ ریلیجن جو ہوتا ہے ایسے. بھائی ریلیجن ہمارے پاس پہلے کون سا؟ دین تو ہمارے پاس ہے ہی نہیں ہے. اگر ہمارے دین کی جو کوئی تعلیمات ہیں، ان تعلیمات کے اوپر ہم نہیں، کفار عمل کر رہے ہیں. عدل کا نظام ان کے پاس ہے، ہمارے پاس کیا ہے؟ عدل تو ہمارے یہاں ہے ہی نہیں نا. 2 نمبریاں، بے غیرتیاں، فحاشی اور یعنی ہر طرح کی یہ ٹک ٹاک، یہ وہ تمام تر فضولیات کے اندر ہم مشغول ہوئے ہیں. ہمیں نہ اپنی آخرت کا فکر ہے اور نہ ہی ہمیں اپنی دنیا کا، نہ ہمیں اپنی نسلوں کا. تو میرے بھائیوں، اگر اپنی نسلوں کو آپ نے کچھ دینا ہے، ان کو برائے مہربانی دین کی، جس طرح ہر چیز کی تعلیم دے رہے ہیں نا، دین کی تعلیم بھی دیں اپنی نسلوں کو، تاکہ ان کو حلال حرام جائز ناجائز اچھے برے کی اس طرح سے پہچان ہو کہ ان کی تربیت اور ان کے خون کے اندر یہ چیز اتری ہو کہ انہوں نے کوئی غلط کام نہیں کرنا، انہوں نے کچھ اس طرح سے نہیں، انہوں نے کوئی یہ رشوت ستانی کا بازار انہوں نے گرم نہیں کرنا. آئندہ انہوں نے آنا ہے اوپر، وہ بنیں گے، افسران بنیں گے، وہ پولیس میں جائیں گے، وہ وکلاء میں ہوں گے، وہ اس طرح ہر فیلڈ کے اندر ہوں گے. تو ان کی بہتری کے لیے. اور یہ جو واقعات ہو گیا ہے اور دنیا کو ایک طرف مشغول کر دیا گیا نا، اس نے جی آلے لانی ہے مسجد کے باہر ایسے کر کے تو آ کے
सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के ऊपर और जी पुलिस के प्रोटेक्शन के अंदर ये काम किया, ये किया, वो किया। ये तो इस पता नहीं कि वो पहले कितने कितने कर चुके हैं, वो चीज़ें आपको नज़र नहीं आ रही। अपनी इस्लाह की ज़रूरत है, बहैसियत मुस्लिम उम्मत सोचें। और इन लानती मौलवी ओए जागो खबीसो, ऐस उम्मत ते कोई रहम खाओ, इस कौम ते कोई रहम खाओ। ज़्यादतियाँ क्यों नहीं तुसी दस दे कि अपना रिश्वत देने वाला रिश्वत लेने वाला दोनों जन्मी है, क्यों नहीं कहते? तुसी खुद रिश्वत देंदे हो, तुसी खुद रिश्वत लैंदे हो। मौलवी साहब तुसी एडे बगैरत हो गए हो, मौलवीओ लानतीओ तुसी एडे बगैरत हो गए हो कि तुहानू कहिए ना कि इधर आना मेरे किसी बजुर्ग का, किसी ਵੱਡੇ ਦਾ ਜਾਂ ਕੋਈ ਖਤਮ ਦਰੂਦ ਹੀ ਆਪਣਾ ਕਰਵਾਉਣਾ ਹੈ ਤੇ ਐਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਉੱਥੇ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੀਆਂ ਆਪਣਾ ਪੜਨ ਪੜਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ 2 ਨੰਬਰੀਆਂ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋ। ਲਾਂਤੀਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਲਾ ਲਈ ਨਾ ਗਿਟਕਾਂ ਪੜਨੀਆਂ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਇਤ ਕਰੀਮਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੁੱਠੀ ਭਰ ਕੇ ਸੁੱਟ ਕੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪੜਿਆ ਗਿਆ, ਲਾਨਤ ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਕਲ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਤਾਲੀਮ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਦੀਨ ਦੀ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਮਜ਼ਹਬ ਵੀ ਨਾ ਦੇ ਸਕੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੀਨ ਵੀ ਨਾ ਦੇ ਸਕੇ।